अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं शकीलुद्दीन खान जयपुर से। मेरा मदीने का सफ़र मुकम्मल हो गया। अब मेरी मक्का रवानगी है। मक्का जाने से पहले मुझे मस्जिद दुल हलेफा मीकात पर आकर एहराम बांधना था। मैं फ़िलहाल मस्जिद दुल हलेफा में यानी मीकात पर खड़ा हुआ हूँ। एहराम मैंने बांध लिया है और इंशाअल्लाह मुझे मक्का पहुँचकर उम्रा करना है। उम्रा में 4 काम करने होते हैं हमें। 2 फर्ज हैं और 2 वाजिब हैं। पहला फर्ज है नियत के साथ एहराम बांधना और तलबिया पढ़ना। मैंने एहराम बांध लिया, तलबिया अल्हम्दुलिल्लाह मैंने पढ़ लिया है। दूसरा फर्ज है काबतुल्लाह का तवाफ करना, यानी काबतुल्लाह के 7 चक्कर लगाना। ये 2 फर्ज हैं। इसी तरह 2 वाजिब हैं। पहला वाजिब है सफ़ा और मरवा के दरमियान सही करना, और दूसरा वाजिब है अपने बालों का कटवाना, यानी बालों का हलक करवाना या कसर करवाना। हलक करवाना मतलब बालों को मुंडवाना, और कसर करवाना मतलब बालों को तरछवाना। वैसे हलक करवाना अफजल है, लेकिन अगर आपके सर में कोई प्रॉब्लम है, कोई स्किन डिजीज है, आप सर पे उस तरह नहीं फिरवा सकते, तो आप बालों को कतरवा भी सकते हैं। लेकिन शर्त यह है कि 75% बाल आपके कट जाने चाहिए। मैं अल्हम्दुलिल्लाह पूरी तरह तैयार हूँ। इंशाअल्लाह मेरी रवानगी मक्का के लिए हो रही है। बस मेरा बाहर इंतज़ार कर रही है। इस बीच में आइए, आपको मस्जिद दुल हलेफा का एक बार दीदार करा देता हूँ, एक बार ज़ियारत करा देता हूँ। ये मस्जिद दुल हलेफा है जो मदीना से मक्का जाते हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी मस्जिद दुल हलेफा पर एहराम बांधा था। यहाँ एहराम बांधकर 2 रकात नमाज शुक्राना एहराम पढ़कर मक्का रवाना होने की बड़ी फजीलत है। अल्लाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत भी अदा हो जाती है। इसलिए एहराम मैंने अपने होटल पे बांधने के बजाय यहाँ मस्जिद दुल हलेफा में आके बांधा है। आइए मैं आपको दुल हलेफा के अंदर का पोर्शन दिखाता हूँ। आइए मेरे साथ। ये मस्जिद दुल हलेफा के अंदर का पोर्शन है। यहाँ मैंने 2 रकात नमाज नफिल शुक्राना एहराम पढ़ ली है। पीछे ये जो लकड़ी का पार्टीशन है, इसके पीछे औरतों के नमाज पढ़ने की जगह है। तो ये मस्जिद दुल हलेफा थी अंदर से, जिसमें मैंने अभी 2 रकात नमाज शुक्राना एहराम पढ़ी है। अब हम मक्का के लिए रवाना हो रहे हैं। बस हमारा इंतज़ार कर रही है। इंशाअल्लाह मक्का पहुंचने के बाद काबतुल्लाह और मस्जिदुल हरम वहाँ की वीडियो मैं वहाँ जाके बनाऊंगा इंशाअल्लाह। आइए मेरे साथ। ये मस्जिद दुल हलेफा का नज़ारा बाहर की तरफ से है। सूरज गुरूब हो रहा है और हमारी मक्का की तरफ रवानगी है। चलिए मक्का चलते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं मक्का पहुंच चुका हूं। इस वक्त मैं मस्जिदुल हरम में हूं। ये आप मेरे पीछे देख रहे हैं किंग फहद गेट है, 79 इसका नंबर है। उम्रा करने वाले जो ज़ायरीन होते हैं, जो एहराम की हालत में होते हैं, उन्हें ही सिर्फ अंदर जाके नीचे तवाफ़ करने की इजाज़त होती है, और वो लोग 79 नंबर के गेट से अंदर एंटर होते हैं, फहद गेट से अंदर एंटर होते हैं। और जो लोग होते हैं जो सिविल ड्रेस में होते हैं, जो तवाफ़ करना चाहते हैं खाली, या तो उसके लिए उनको फर्स्ट फ्लोर पर या सेकंड फ्लोर पर भेजा जाता है, या उनको छत पर तवाफ़ करना होता है। क्योंकि मैं एहराम की हालत में हूँ, उम्रा करने जा रहा हूँ, इसलिए मुझे ग्राउंड फ्लोर पर तवाफ़ करने का मौका मिलेगा। और मैं अभी किंग फहद गेट यानी 79 नंबर गेट से अंदर दाखिल हो रहा हूँ। आइए मेरे साथ। अल्हम्दुलिल्लाह मैं मस्जिदुल हरम में दाखिल हो चुका हूँ। मेरे पीछे आप देख रहे हैं काले गुलाब में लिखा हुआ काबतुल्लाह। पहली नज़र
میں جو دعا مانگی جاتی ہے وہ میں نے مانگی تھی. کعبۃ اللہ میں مسجد الحرم میں گھستے ہی جیسے ہی میری پہلی نظر میری کعبۃ اللہ پر پڑی, میں نے چکچکی لگا کے کعبۃ اللہ کو دیکھا, خوب گڑ گڑا کے دعائیں کی. یہاں ایک بات میں بتاتا چلوں کہ کعبۃ اللہ پر پڑنے والی پہلی نظر میں جو بھی دعا مانگی جائے گی وہ قبول ہوگی, یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے. اللہ تعالیٰ نے ایک بلینک چیک اپنے زائرین کو دے دیا ہے, اپنے اس میں جو بھی رقم بھریں گے وہ انکیش ہوگا. یعنی یہاں پہلی نظر میں جو بھی دعا مانگی جائے گی وہ قبول ہوگی. الحمدللہ میں نے پہلی نظر کی اپنی تمام دعائیں مانگ لی ہیں اور مجھے پوری امید ہے کہ اللہ تعالیٰ میری دعاؤں کو ضرور پورا کرے گا. اب میں اپنے عمرے کا پہلا فرض, دوسرا فرض یعنی کعبۃ اللہ کا طواف وہ میں شروع کر رہا ہوں. جو مجھے سب سے پہلے حجر اسود پر جانا پڑے گا اور اس سے پہلے مجھے استوا کی حالت میں آنا ہوگا. استوا کی حالت ہوتی ہے کہ اپنا داہنا کندھا کھول کے, داہنا کندھا کھولنا ہے اپنا, اور اس میں شروع کے 3 چکر اس حالت میں مجھے رمل کرنا ہے, یعنی تیز رفتار سے تھوڑا اکڑ کے چلنا ہے, اور باقی کے جو 4 چکر ہیں وہ نارمل اسپیڈ سے نارمل چال سے چلنا ہے. اس میں کندھا ڈھکا بھی جا سکتا ہے اور کھلے ہوئے کندھے سے بھی باقی طواف ہو سکتے ہیں. تو میں الحمدللہ اپنے طواف کی شروعات کر رہا ہوں, عمرے کے طواف کی شروعات کر رہا ہوں. اس کے بعد صفا مروہ کی صحیح الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے, اس کا احسان ہے کہ میرا طواف مکمل ہو گیا. طواف کے 7 چکر میرے پورے ہو گئے. 2 رکعت نماز واجب الطواف میں نے مقام ابراہیم کے پیچھے ادا کر دی. اب میں صفا مروہ کی صحیح کرنے کے لیے آیا ہوں. یہ عمرہ کا پہلا واجب ہے صفا اور مروہ کی صحیح. اس میں صفا سے مروہ تک اور مروہ سے صفا تک مجھے 7 چکر لگانے ہیں. ہر چکر کی کتابوں میں مختلف دعائیں دی ہوئی ہیں, عربی میں یاد ہو بہت اچھی بات ہے. ورنہ صفا سے مروہ تک تیسرا کلمہ یعنی سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم, اور مروہ سے صفا تک 4تھا کلمہ یعنی اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی و یمیت وہو حی لا یموت ابدا ابدا بيدہ الخیر ذو الجلال والاکرام وہو علی کل شیء قدیر. یہ پڑھنا ہوتا ہے. میں اپنے صفا مروہ کی صحیح کی شروعات کر رہا ہوں. انشاءاللہ اس کے ختم ہونے پر پھر آپ سے بات کروں. الحمدللہ صفا مروہ کی صحیح کرنے کے بعد میں مروہ گیٹ سے باہر آ گیا ہوں. الحمدللہ میری صحیح مکمل ہو گئی ہے. میرا عمرہ کمپلیٹ ہو گیا ہے. اب مجھے بال کٹوانے باقی ہیں, جو دوسرا واجب ہے عمرہ کا, تو وہ بال کٹوانے ہیں. وہ انشاءاللہ ابھی باہر جا کے میں اپنے حلق کرواؤں گا, اس طرح بنواؤں گا اپنے سر کے اوپر, اور اس طرح سے میں احرام کی پابندیوں سے باہر آ جاؤں گا. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے, اس کا احسان ہے کہ اس نے مجھے یہ سعادت بخشی کہ میں آج عمرہ کر سکا. اللہ تعالیٰ میرا عمرہ قبول فرمائے. انشاءاللہ اگلے کسی بلاگ میں اگلے کسی زیارت گاہ کے بارے میں آپ سے بات ہوگی. اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.